इब्राहिम तरावरे की ईरान को बड़ी पेशकश, सोने से भरा बहरी जहाज ईरान को भिजवा दिया। अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, अफ्रीका सदियों तक लूटा गया, गुलाम बनाया गया, भूखा रखा गया, लेकिन अब वहाँ एक ऐसा नाम उभरा है जिसने पुराने निज़ाम की जड़ें हिला दी हैं। इब्राहिम तरावरे। सिर्फ 35 साल का ये नौजवान न झुका न रुका और अब दुनिया उसके हर कदम पर नज़र रखे बैठी है। ऐसा वक्त आया है कि सोने से भरे जहाज अफ्रीका से मशरक़ी वस्ता की तरफ रवाना हो रहे हैं और जिस मुल्क की तरफ वो जा रहे हैं वो भी कमज़ोर नहीं, मगर इस वक्त दुनिया के सख्त तरीन हालात से गुज़र रहा है। ये सिर्फ तिजारत नहीं, ये एक नया इत्तेहाद है, एक नई चाल है, एक नया इनकलाब है और ये सब कुछ हो रहा है खामोशी से। ना आलमी मीडिया बोलता है, ना मगरबी ताकतें इस पर बात करती हैं, क्योंकि उन्हें खौफ है कि अगर ये बेदारी फैल गई तो गुलामों के काफ़िले नहीं, कायदीन पैदा होंगे। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपको वो सब कुछ दिखाएंगे जिसे छुपाया जा रहा है। वो फैसले, वो ऐलानात, वो खामोश इनकलाब जिन्होंने अमेरिका, चीन और यूरोप जैसे मुल्कों को चौंका कर रख दिया है। लिहाजा इस वीडियो को आप आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि जब आप सच जान लेंगे तो सिर्फ हैरान नहीं बल्कि सोचने पर मजबूर हो जाएंगे। नाज़रीन, बर-ए-आज़म अफ्रीका के मगरबी हिस्से में वाक़ एक छोटा मगर वसाइल से माला माल मुल्क बर्किना फासो, वो जगह जहां हर साल अंदाज़न 80 से 90 टन सोना ज़मीन से निकाला जाता है, लेकिन ये सोना ना उनके बच्चों के स्कूल बनाता है, ना अस्पतालों को रोशन करता है। ये सोना निकलता है, गैर मुल्की कंपनियों के जहाज़ों में भरता है और फ्रांस जैसे ममालिक की मईशत चमकाने चला जाता है, जबकि बर्किना फासो के अवाम बदअमनी, गुर्बत और भूख में ज़िंदगी काटते हैं। मगर अब इब्राहिम तरावरे ने इस पुरानी कहानी को रोक दिया है। इक़्तिदार संभालते ही उसने सबसे पहला कदम ये उठाया कि फ्रांस की फ़ौज को मुल्क से निकाल दिया, फिर मुल्क की सोने की कानों पर रियासती कंट्रोल सख्त किया और वाज़े ऐलान किया कि ये दौलत हमारी है और इसका फ़ायदा भी हमें ही मिलेगा। ये फ़ैसला सिर्फ अलामती ना था बल्कि निज़ाम बदलने का आगाज़ था, और यही वो लम्हा था जब दुनिया की नज़रें घूमकर एक नौजवान मुस्लिम अफ्रीकी सदर इब्राहिम तरावरे पर आ ठहरीं। इब्राहिम तरावरे के मुल्क बर्किना फासो में हाल ही में जो नए सोने के ज़खायर दरियाफ्त हुए वो मामूली नहीं थे। माहिरीन का कहना है कि इन ज़खायर में सोना न सिर्फ पहले से कई गुना ज़्यादा गहरा है, बल्कि इसकी मिकदार इतनी है कि अगर दुरुस्त तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो पूरे मुल्क की मईशत को चंद सालों में मुकम्मल तौर पर बदल कर रख दे। लेकिन यहाँ इब्राहिम तरावरे ने ऐसा फ़ैसला कर डाला जिसने सिर्फ मगरब नहीं बल्कि मशरिक़ को भी चौंका दिया। उसने इस सोने के ज़खायर का एक बड़ा हिस्सा ईरान के लिए मखसूस कर दिया। जी हाँ, ईरान। वो ईरान जो इस वक्त इसराइल के साथ शदीद कशीदगी में घिरा हुआ है, जिस पर मगरबी पाबंदियां मुसलसल बढ़ती जा रही हैं, जिसे आलमी बरादरी तनहा करने की हर मुमकिन कोशिश कर रही है। ऐसे वक्त में इब्राहिम तरावरे ने दोस्ती, गैरत और इस्लामी भाईचारे की एक नई मिसाल कायम की। उसने सोने से भरा हुआ बहरी जहाज़ ईरान की मदद के लिए रवाना कर दिया। सोचने की बात है, एक ऐसा मुल्क जिसके अपने अवाम बरसों से महरूमी में जीते आए हों, आज वो दुनिया के एक बड़े इस्लामी मुल्क की खालस सोना देकर मदद कर रहा है। ये सिर्फ इंसानियत का मुजाहरा नहीं, ये एक नई सिफारती सफ बंदी का ऐलान है, जहां अफ्रीका अब महज तमाशाई नहीं बल्कि गेम चेंजर बनता जा रहा है। इब्राहिम तरावरे के इस कदम ने चीन और अमेरिका जैसे ममालिक के पॉलिसी साजों को खामोशी में डाल दिया है, क्योंकि सवाल ये नहीं कि उसने सोना दिया क्यों, बल्कि सवाल ये है कि इतना सोना आया कहाँ से। और क्या अब अफ्रीकी ममालिक सिर्फ ग़ुलाम नहीं, फैसला साज बनते जा रहे हैं। इब्राहिम तरावरे का पैगाम साफ है, हम न कमज़ोर हैं न बेबस, हम सिर्फ बेदार नहीं थे, अब हम बेदार हो चुके हैं। ये सिर्फ ईरान से दोस्ती नहीं, ये आलमी ताकतों के पुराने निज़ाम से निकल कर नए इत्तेहादों की बुनियाद है। एक ऐसा स्टेप जो दुनिया भर के अफ्रीकी ममालिक के लिए एक इनकलाबी पैगाम है। तरावरे का कहना है, अगर हम अपने वसाइल पर कंट्रोल हासिल कर लें
اگر ہم دوسروں کی غلامی چھوڑ کر خود اپنے فیصلے کریں تو ہم صرف آزاد نہیں ہوں گے بلکہ عالمی طاقت بھی بن سکتے ہیں۔ ابراہیم تراورے اپنے آپ کو حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کی نسل سے جوڑتے ہیں، وہ عظیم صحابی جو اسلام کے ابتدائی دنوں میں مکہ کی گلیوں سے مدینہ کے محراب تک افریقہ کی روحانی عظمت کی علامت بنے۔ تراورے کے نزدیک یہ تعلق صرف تاریخی نہیں، روحانی طاقت کا سرچشمہ ہے۔ وہ اپنی تقریروں میں افریقی عوام کو یاد دلاتے ہیں، تم کمزور نہیں ہو، تمہارا ماضی روشن تھا اور تمہارا مستقبل تمہارے اپنے ہاتھ میں ہے، بس اب وقت ہے بیدار ہونے کا۔ ناظرین، 2024 میں ابراہیم تراورے نے ایک ایسا انقلابی قدم اٹھایا جس نے صرف برکینا فاسو کی نہیں بلکہ پورے افریقہ کی سمت بدل دی۔ یہ قدم تھا $200 ملین کا میگا روڈ انفراسٹرکچر منصوبہ۔ یہ کوئی عام سڑکوں کی تعمیر کا پروجیکٹ نہیں بلکہ ایک قومی بحالی کا اعلان تھا۔ برکینا فاسو کے دیہاتی علاقوں میں جہاں پہلے کچی سڑکیں بارش میں کیچڑ بن جایا کرتی تھیں، جہاں مریض وقت پر اسپتال نہیں پہنچ پاتے تھے، جہاں طلباء مٹی، گرد اور خراب راستوں کی وجہ سے اسکول چھوڑ دیتے تھے، وہاں اب ہر سال 3000 سے 5000 کلومیٹر تک جدید اور پکی سڑکیں تعمیر ہو رہی ہیں۔ ان سڑکوں نے نہ صرف گاؤں کو شہروں سے جوڑا بلکہ معیشت کی دھڑکن بھی تیز کر دی۔ کسانوں کی اجناس اب کھیت سے براہ راست منڈی تک پہنچ رہی ہیں، مریض اسپتال، طلباء اسکول اور چھوٹے کاروبار منڈیوں سے منسلک ہو چکے ہیں۔ یہی وہ پہلو ہے جس نے چین اور امریکہ کو حیرت میں ڈال دیا ہے۔ دنیا کے 2 سب سے بڑے طاقتور ممالک کے ماہرین، انجینئر اور پالیسی ساز یہ سوچنے پر مجبور ہو چکے ہیں، آخر یہ کیسے ممکن ہوا؟ اتنے محدود وسائل، کوئی عالمی قرضہ نہیں، کوئی بیرونی کنسلٹ نہیں، پھر بھی ایک اسلامی افریقی ملک اس تیزی سے ترقی کیسے کر رہا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ یہ منصوبہ صرف انفراسٹرکچر کا نہیں بلکہ ایک دماغی اور سماجی بیداری کا منصوبہ ہے۔ ابراہیم تراورے نے دنیا کو یہ پیغام دیا ہے کہ ترقی کے لیے نہ واشنگٹن کی ضرورت ہے نہ پیرس کی منظوری، بس نیت صاف ہو اور قیادت مخلص ہو۔ ناظرین، آج افریقہ جاگ رہا ہے اور اس بیداری کی قیادت ابراہیم تراورے کر رہا ہے، جسے کل تک دنیا نے ایک عام سپاہی سمجھ کر نظر انداز کر دیا تھا۔ اس نے صرف اپنی زمین کا سونا واپس نہیں لیا، اس نے اپنے لوگوں کو عزت، خودداری اور اختیار کا سبق دیا۔ اور یہی وجہ ہے کہ جب مشرق وسطیٰ میں جنگ چھڑی اور ایران کو اسرائیلی حملوں، پابندیوں اور تباہی کا سامنا کرنا پڑا، تو ابراہیم تراورے وہ پہلا عالمی رہنما تھا جس نے دوستی، وفاداری اور بھائی چارے کی ایک انوکھی مثال قائم کی۔ اس نے اپنے ملک کے قیمتی سونے کا ایک بڑا حصہ کسی مغربی بینک میں نہیں رکھا بلکہ ایران کی مدد کے لیے سونے سے بھرا بحری جہاز روانہ کر دیا۔ یہ قدم صرف ہمدردی نہیں بلکہ ایک نئی عالمی صف بندی کی شروعات ہے، جہاں کمزور ممالک ایک دوسرے کا سہارا بن کر طاقتوں کے ظلم کو چینج کر رہے ہیں۔ اور جب ہم یہ سب دیکھتے ہیں تو اپنے وطن پاکستان کا بھی خیال آتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں پاکستان کے پہاڑوں، میدانوں اور ریگستانوں کے نیچے بھی اربوں ڈالر کے سونے اور قیمتی دھاتوں کے ذخائر موجود ہیں۔ ریکوڈک، چاغی، سوات، گلگت بلتستان، یہ صرف زمینیں نہیں، خزانے ہیں۔ مگر افسوس، ہم نے اپنے ابراہیم تراورے پیدا نہیں کیے۔ ہم نے ان ذخائر پر پہرا دینے کی بجائے انہیں غیر ملکی کمپنیوں کے حوالے کر دیا۔ عالمی معاہدوں، اندرونی کمیشن اور حکومتی غفلت نے ہماری دولت، ہماری زمین اور ہمارا حق چپ چاپ جہازوں میں بھر کر دوسرے ملکوں کی معیشت کا حصہ بنا دیا۔ یہ کوئی سازش کی کہانی نہیں، یہ خالص حقیقت ہے جو ہمارے بجلی کے بل، دوائی کی قیمت اور آٹے کی قطاروں میں صاف نظر آتی ہے۔ مگر سوال یہ ہے، کیا ہم بھی اب جاگیں گے؟ کیا ہمارے یہاں بھی کوئی آواز اٹھے گی جو کہے یہ سونا ہمارا ہے اور اس پر حق بھی ہمارا ہے؟ دوستو، نیچے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور آخر میں دل سے یہی دعا ہے کہ یا اللہ ابراہیم تراورے کو مزید ایمانی قوت، اخلاص اور استقامت عطا فرما، اسے ظالموں کے فریب اور سامراجی جال سے محفوظ رکھ، اور اے اللہ ہمارے ملک پاکستان کو بھی ایسا رہنما عطا فرما جو تیرے دین پر چلے، ظلم کے نظام کو توڑے اور اس قوم کی خدمت کو اپنی سیاست بنائے۔ آمین ثم آمین۔
दोस्तों, अगर आपने वीडियो यहाँ तक देखी है तो यकीनन आप वही हैं जिनके लिए हम वीडियो बनाते हैं। ऐसी और वीडियोस के लिए अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और हमारे साथ इस सफरे हकीकत में शामिल हो जाएं, क्योंकि जर्नी मार्ग सिर्फ देखने के लिए नहीं, समझने के लिए है।